12 करोड़ से ज़ायद आबादी का पंजाब एक इकाई के तौर पर एक इंतज़ामी सूबा है। क्या मसाइल हल हो रहे हैं या मसाइल बिगड़ रहे हैं? सिंध में जब सिंध न डेसू का नारा लगाती है पीपल्स पार्टी और यहाँ के सूबे की बात करती है, वहाँ भी क्या वो एक मखसूस सियासी जमात की हुक्मरानी का अपना अंदाज़ है? मैं ज़ाती तौर पे नए सूबे बनाने की हमायत करता हूँ पूरे मुल्क में। खैबर पख्तूनख्वा में भी, बलूचिस्तान के अंदर दो बड़ी चीज़ें हैं, पख्तून एंड बलोच। सिंध के अंदर बिल्कुल बड़ा क्लियर डिमार्केशन है। पंजाब के अंदर बल्कि 3 सूबे बन सकते हैं, 2 की बजाय 3 बन सकते हैं। तो ये बिल्कुल ज़रूरी है। उसकी वजह कि आवाम के करीब जब तक आप इक़्तिदार को नहीं लेके जाएंगे, DC, AC, SP, थानेदार, कमिश्नर, पटवारी, तहसीलदार को नहीं लेके जाएंगे और वो वहाँ का मुकामी नहीं होगा। मसलन सबसे ज़्यादा जो कामयाब तजर्बा दुनिया में हो रहा है वो पुलिसिंग का वो हो रहा है कि पुलिस मुकामी इलाके की हो, वो ज़्यादा इफेक्टिव साबित हो रहा है। डेरा गाजी खान के लड़के को ला के आप लाहौर की अपने सड़क पर खड़ा कर देते हैं तो उससे ये तवक्को करते हैं कि वो पुलिसिंग कर लेगा, वो नहीं करता। और यहाँ के आदमी को उधर सजा के तौर पे भेज देते हैं, वो नहीं करेगा। दूसरा बात है ब्यूरोक्रेसी की रिडक्शन की ज़रूरत है, लेकिन जब हम नए सूबे बनाते हैं तो इसके ख़िलाफ़ एक बात जाती है कि क्या हम नए चीफ मिनिस्टर, नए गवर्नर हाउस, नए चीफ मिनिस्टर हाउस, नए चीफ सेक्रेटरी, नए होम सेक्रेटरी बनाना चाहते हैं। ये एक वो सवाल है जो मेरे लिए हमेशा उससे बड़ा हम सवाल ये क्या हुक्मरान सियासी जमातों की ख्वाहिश है कि छोटे डेफिनेटली ख्वाहिश उनकी देखें जो बात मैंने की है ये तो उनकी ख्वाहिश होगी कि उनके नीचे 16 चीफ सेक्रेटरी काम कर रहे हों, 18 IG काम कर रहे हों, वो अकेले हों। नहीं मैं कह रहा हूँ, आप ये कह रही हैं ख्वाहिश तो उनकी भी हो सकती है, लेकिन यहाँ पे मामला कुछ और है। मुझे ज़रा बात कर दीजिएगा, अगर वक्त है तो ठीक, वरना फिर रहने दीजिए। बात यह है कि अकाउंटेबिलिटी को बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हमें सूबे कम तादाद के बजाय ज़्यादा करने होंगे। अकाउंटेबिलिटी नहीं हो सकती लाहौर में बैठ के अपना सारे सूबे में नहीं हो सकती। फिर बात है कि ग्रेटर रिप्रेजेंटेशन नहीं है। लाहौर के जो सेक्रेटेरिएट है इसमें कितने पूरे पंजाब के जो मुख्तलिफ शहर हैं उनकी कितनी रिप्रेजेंटेशन है। जो आपका निज़ाम है नौकरशाही का, इसमें उन इलाकों की कितनी नुमाइंदगी है। फिर हमने ये देखना होगा इकनॉमिक ग्रोथ जो बात शहजाद साहब कर रहे थे, जो कॉटन का एरिया है वो क्या पैदा करता है और हम उसको कहाँ खर्चते हैं, ये सवाल भी होता है। फिर ये है कि बेहतर मुकामी हुकूमतों का क्याम कर दें या सूबे बना लें। ये अब ये चॉइस है हुक्मरानों के पास। या हुक्मरान हमको बेहतर मुकामी हुकूमतें दे दें या फिर यह है कि जो सूबों का मुतालबा हो रहा है इसके ऊपर करें, क्योंकि गवर्नेंस को बेहतर बनाने के लिए और कोई तरीका मेरी समझ में नहीं आता। क्योंकि तालीम हो, सेहत हो, सड़क हो, कोई चीज़ हो, जब तक इसको आप डिसेंट्रलाइज नहीं करते अथॉरिटी और पावर को, लाहौर शहर को आप खूबसूरत तरीन कर दें, इसकी गलियां चमका दें या इसकी हर गली के अंदर लाइटें लगा दें और साथ वाला शहर जो हो गुजरांवाला या गुजरात या कसूर या मंडी बहाउद्दीन, वहाँ पे वो सहूलतें ना पहुँचे तो फिर आप नफरत ही पैदा कर रहे हैं ना। असल में जो एथनिक और रीजनल एक नफरत है ना, वो भी बड़े सूबों की वजह से पंजाब के खिलाफ है। जब पंजाब को भी कम किया जाए और दूसरे भी नए सूबे बनाए जाए तो ये जो एथनिक और रीजनल टेंशन हैं ये भी कम होंगी। और फिर मैं कहता हूँ एक आखिरी फिक्रा, आप नहीं बनाना चाहते ना बनाएं, खुदा के लिए हमें तमाम सूबों को मुकामी हुकूमतें वो दे दें जिसका वादा आपने आइन में किया और जिसकी बात आप 28वीं आइनी तरमीम में हमें लालच दिखा रहे हैं। फिर वो ख़वातीन पर तशद्दुद के खात्मे का आलमी दिन 2024 में ख़वातीन पर तशद्दुद के 32,000 से ज़ायद वाक़यात, डिजिटल हैरेसमेंट के 3,000 केसेस, निज़ाम इंसाफ, हुकूमत और समाजी माहौल ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ में नाकाम क्यों? ज़ैगम साहब, एक तो आप किस तरीके से इसके पीछे रीज़न्स को देखते हैं, मगर क्या माशरे में मौजूद पैट्रियार्की के खात्मे के बग़ैर ख़वातीन के लिए महफूज माशरा मुमकिन है? सबसे पहली बात आयशा, मैं आपको करेक्ट करूं कि ये लाखों का मसला नहीं है, ये करोड़ों का मसला है। एक सर्वे के मुताबिक यूनाइटेड नेशंस के
28% پاکستانی خواتین نے یہ کہا کہ 15 سال کی عمر کے بعد وہ جسمانی تشدد کا شکار ہوئی. 28% آبادی کتنی بنتی ہے؟ 6,72,00,000 جسمانی تشدد کا شکار. 6% نے کہا کہ وہ جنسی تشدد کا شکار ہوئی. یہ کتنی بنتی ہے آبادی؟ 1,44,00,000. اور فاٹا، بلوچستان اور پختونخوا میں تو 50% خواتین نے کہا کہ وہ مردوں کے ہاتھوں، ہسبینڈز کے ہاتھوں رادر، تشدد کا شکار ہوتی ہیں. وجہ ایک ہی ہے، عورت کا کمزور ہونا. عورت کمزور ہے اور انصاف اندھا ہے، اصلی میں اندھا ہے، علامتی طور پر اندھا نہیں ہے. ظلم کرنے والے پر، جبر کرنے والے پر، جرم کرنے والے پر کوئی قدغن نہیں، اسے امپیونٹی حاصل ہے، جو چاہے وہ کرے. اور ایک ایسی ثقافت ہے ہمارے ہاں جو خواتین کو توجہ نہیں دیتی، جن روایات پہ ہم فخر کرتے ہیں. یہاں پہ ایک بچی کو قتل کر دیا اس کے اپنے والدین نے، اور سینٹ میں ہمارے ایک بڑی روشن خیال جماعت کے ایک سینیٹر نے کہا تھا کہ یہ ہمارے صوبے کی، ہماری قوم کی روایت ہے، اس کے خلاف بات نہ کرو. نظام انصاف کمزور ہے اور خواتین کا انحصار معاشی طور پہ مردوں پر ہے. پہلے باپ اور بھائی پر، شادی ہو جائے تو شوہر پر. معاشی طور پر ایک تو اس کو تعلیم نہیں، روزگار نہیں، جائیداد میں حصہ نہیں. تو یہ ہے وہ معاشی کمزوری. بچپن میں خاتون کی شادی ہوتی ہے، اس کے بعد جہیز کی وجہ سے وہ تشدد کا شکار ہوتی ہے. سوارا، ونی، وٹا سٹا، کس کس قسم کی ہمارے پاس ٹریڈیشنز ہیں. تو ہمیں ضرورت ہے اس بات کی کہ جو قانون بنائے ہیں آپ نے، بڑے اچھے اچھے بہت سے بنائے ہیں، آنر کلنگ پر بنایا ہے، ریپ کے بارے میں بنایا ہے، ہیرسمنٹ کے بارے میں بنایا ہے، اس پر ٹھیک طرح سے عمل کریں. ٹھیک ہو گیا، درست. اس کے ساتھ پولیس اور جوڈیشل سسٹم کو ٹھیک کریں. اور آخری بات، سب سے اہم بات، جو خواتین کی کمزوری کی وجوہات ہیں اس کو دور کریں. خواتین کو مقتدر کریں، تعلیم کے ذریعے، روزگار کے ذریعے. درست ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. حسن نثار صاحب، وزیر اعظم صاحب نے پیغام دیا پاکستان کے تمام شہریوں، نوجوانوں، سماجی و مذہبی رہنما اور اساتذہ سے بھی کہا ہے کہ گزارش کرتا ہوں کہ آئیے خواتین پر تشدد کے خلاف اور اس کے خاتمے کے لیے متحد ہو جائیں. یہ جو ہمیشہ سے چلتے آئے معاملات ہیں جن کو ثقافتی یا معاشرتی رویے اور رکاوٹیں کہہ دیا جاتا ہے، کیا وزیر اعظم کی گزارشات سے یہ سارے جرائم کا خاتمہ ممکن ہو جائے گا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اپنی تاریخ پڑھو. یہ میری کتاب ہے اور اس کے مجھے یاد بھی نہیں کتنے ایڈیشنز چھپ چکے ہیں. اس کا عنوان پتہ کیا ہے؟ ملائیت، ملوکیت، آمریت، اسلام اور عورت. باقی سب کچھ چھوٹا لکھا ہے، اسلام اور عورت بڑا لکھا ہے. یہ بہت بھیانک ایشو ہے بی بی. جس معاشرے میں بیٹھ کے بات کر رہی ہو نا، اس کی اوقات دیکھو. عورت پاؤں کی جوتی. پھر کیا ہے بیٹی، جس گھر میں تمہاری ڈولی جا رہی ہے وہاں سے تمہارا جنازہ نکلے گا. اس ملک کے ایک لیڈنگ انٹلیکچوئل، ان جیسا اور کوئی شاعر ہے نہیں، کوئی بھی نہیں. غالب کے بعد اگر وہ ہے تو منیر نیازی ہے. وہ ایک بات کہا کرتے تھے، یہ کیسی منحوس آبادی ہے. آدھی آبادی، باقی آدھی آبادی کو گھروں میں بند کر کے باہر ڈانگیں لے کے اس کی حفاظت پہ بیٹھی ہے. یہ ایک مینٹیلٹی، یہ سمبولک بات ہے. ایک بہت حسین شاعر کا یہ تبصرہ ہے. اس کو سمجھنے کے لیے ذرا تیسری آنکھ چاہیے.